हम पहले पाकिस्तानी हैं, फिर पंजाबी हैं या बलोच हैं या सिंधी हैं या पश्तून हैं। पाकिस्तान में हार्मनी, सूबाई जो मोहब्बतें हैं उनको जोड़ना, यकजहती उसको फ़रोग़ देना और तरक्की का प्रोजेक्ट है। इसको अगर मैं पैसा लगा दूंगा कि मुझे यकीन है कि पेशावर से लेकर कराची तक एक आवाज़ नहीं आई, हमने कहीं आग लगेगी तो उसको मिलकर बुझाना है और अमन को, तरक्की को अपना मसले राह बनाना है। माजी में बलूचिस्तान को नज़रअंदाज करना खुद एहतसाबी का लम्हा है। अफसोस, बलूचिस्तान की दौलत अब भी ज़मीन में दफन है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का नेशनल वर्कशॉप बलूचिस्तान से खिताब। कहा, सूबे की जोग्राफियाई साख्त तरक्की के अमल में चैलेंज बन गई। दूर दराज आबादियों तक बिजली और सड़कों की फराहमी बड़ा मसला है। मजबूत इंफ्रास्ट्रक्चर के बगैर तालीम और तरक्की मुमकिन नहीं। हम सबको मिलकर तरक्की में अपना किरदार अदा करना होगा। अल्लाह ने बलूचिस्तान को कुदरती वसाइल से मालामाल किया। तारीख, सकाफत और रिवायात उसे मुनफरिद बनाती हैं। बलोच अवाम हमेशा से कुशादा दिल और मेहमान नवाज हैं। PIA की बरतानिया के लिए परवाजें 5 साल बाद बहाल। इस्लामाबाद से मैनचेस्टर के लिए पहली परवाज ने उड़ान भर ली। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने इस्लामाबाद एयरपोर्ट पर तकरीब से खिताब में कहा, कौमी एयरलाइंस को पाबंदी से काफी नुकसान हुआ। बेहतर मयार से तरक्की याफ्ता मुमालिक का एतमाद बहाल हुआ। कामयाबी मौजूदा हुकूमत की तरजीहात की दुरुस्ती का नतीजा है। 2 तरफा परवाज के लिए मुख्तस बोइंग तैयारे पर आई लव यू मैनचेस्टर तहरीर। 5 साल बाद मैनचेस्टर के लिए पहली परवाज पर 280 मुसाफिर सवार हैं। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज का एयर पंजाब को जल्द फंक्शनल करने का हुक्म। मरियम नवाज की एयर पंजाब फेज 1 के लिए कार्रवाई जल्द मुकम्मल करने की हिदायत। जदीद और आरामदेह तैयारे लीज पर हासिल करने पर जोर। लाहौर से इस्लामाबाद एयर पंजाब के फ्लाइट रूट पर इत्तफाक। इजलास में मरी ग्लास ट्रेन प्रोजेक्ट का भी जायजा। Pakistan also look forward to the establishment of a concrete and verifiable monitoring mechanism in the next meeting to be hosted by Turkey in Istanbul on 25th October 2025 to address the menace of terrorism emanating from Afghan soil towards Pakistan and prevent any further loss of life of Pakistanis. इस्तांबुल में पाकिस्तान और अफगान तालिबान रजीम के दरमियान मुज़ाकरात का आज दूसरा दौर। अफगानिस्तान से दहशतगर्दी रोकने के लिए मॉनिटरिंग मैकेनिज्म पर बात होगी। तर्जुमान दफ्तर खारजा ताहिर अंदराबी कहते हैं, कतर और तुर्किया की सालसी में पाकिस्तान ने अफगानिस्तान के साथ आर्जी जंग बंदी की। दोहा मुज़ाकरात के तहत अफगानिस्तान की सूरत हाल पर नजर रखे हुए है। पाकिस्तान अफगानिस्तान के साथ मुज़ाकरात में दोस्त ममालिक के किरदार को सराहता है। पाक अफगान सरहदी राहदारियां बदस्तूर बंद रहेंगी। अशिया की आमदोरफ्त और तिजारत से ज्यादा अहम एक आम पाकिस्तानी की जान बचाना है। चाय की पत्ती, टमाटर या फलों की तिजारत पाकिस्तानियों की जान से ज्यादा अहम है। सलामती काउंसिल में पाकिस्तान का भारत को दो टोक जवाब। काउंसलर पाकिस्तानी मिशन कैसर सरवानी ने कहा, हिंदुत्व की फस्ताई सोच ने भारत को नफरत की फैक्ट्री बना दिया। आज़ाद कश्मीर में जमहूरी इदारे और अवामी आज़ादी पाकिस्तान के अज़्म का सबूत है। मकबूजा कश्मीर पर भारत का कब्जा गैर कानूनी है। 9 लाख फौजी तैनात करके कश्मीरियों की आवाज़ को दबाया जा रहा है। भारत सलामती काउंसिल की करारदादों पर अमल करे। मकबूजा कश्मीर में भारतीय फौजी मजालिम, इज्तिमाई कब्रें और जबरी गुमशुदगियां जारी हैं। भारत में मौजूद अक़लियतें मोदी सरकार के जुल्म जबर का शिकार हैं। पाकिस्तान की कामयाब सिफारतकारी ने आलमी मंजरनामा बदल दिया। अमरीकी जरीदे फॉरेन पॉलिसी ने इस्लामाबाद को खित्ते का सिफारती फातह करार दे दिया। एतराफ़ किया कि पाकिस्तान ने अमरीका, चीन और सऊदी अरब से ताल्लुकात में नए संगे मील अबूर किए। पाकिस्तान ने तुर्किया, मलेशिया और ईरान से ताल्लुकात का नया बाब रकम किया। सऊदी अरब से स्ट्रेटेजिक दिफाई मुआहदे ने खत्ते में नई सिफारती लहर पैदा की। जनरल माइकल कोरेला ने पाकिस्तान के इंसदाद दहशतगर्दी ताउन को गैर मामूली और मौसर करार दिया। ट्रंप ने मसला कश्मीर पर सालसी की पेशकश भी की। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर और ट्रंप की मुलाकात ने ताल्लुकात में नई गर्मजोशी पैदा की। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और ट्रंप की मुलाकातें और गजा अमन कॉन्फ्रेंस पाकिस्तान के आलमी असर और रसूख का मज़हर नहीं।
ڈونلڈ ٹرمپ آسیان سمٹ میں شرکت کے لیے ملیشیا روانہ۔ امریکی صدر نے روانگی سے قبل صحافیوں سے گفتگو میں کہا، چینی صدر سے تجارت، تائیوان تنازع سمیت اہم امور پر بات کروں گا۔ چاہتا ہوں چین روس یوکرین جنگ بندی میں مدد کرے۔ امریکی اور چینی صدور کی جنوبی کوریا میں ایپیک سمٹ کے موقع پر ملاقات شیڈیول۔ کوالالمپور میں دونوں ممالک کے تجارتی مذاکرات شروع۔ امریکہ کا بحیرہ کیریبین میں ایئر کرافٹ کیریئر تعینات کرنے کا فیصلہ۔ وینزویلا میں امریکی اقدام جنگ کا بہانہ قرار دے دیا۔ مارک کارلی سے نہیں ملنا چاہتا، کینیڈا نے جھوٹ بولا۔ امریکی صدر ٹرمپ کہتے ہیں کہ جعلی بیان کو صدر رونالڈ ریگن سے منسوب کر کے الٹا پیش کیا گیا۔ ٹیرف امریکی معیشت اور سلامتی کے لیے ناگزیر ہے۔ کینیڈا نے جعلی اشتہار بنا کر دھوکہ دیا۔ اس حرکت پر بہت مایوس ہوں۔ کینیڈین وزیر اعظم مارک کارلی نے کہا کہ اسٹیل، ایلومینیم اور توانائی پر امریکہ سے مذاکرات جاری ہیں۔ امریکہ کی بدلتی پالیسیوں کے باوجود کینیڈا اپنی معیشت کو خود مضبوط بنا رہا ہے۔ تھائی لینڈ کی سابقہ ملکہ شری کیت 93 سال کی عمر میں انتقال کر گئیں۔ صدر آصف زرداری اور وزیر اعظم شہباز شریف کا اظہار افسوس۔ صدر پاکستان نے کہا، پاکستان دکھ کی گھڑی میں تھائی عوام کے ساتھ ہے۔ تھائی بادشاہ، شاہی خاندان اور عوام سے دلی ہمدردی کا اظہار۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے کہا کہ پاکستانی تھائی قوم کے غم میں برابر کا شریک ہے۔ کوئین مدر شری کیت کی خدمات کو سراہا۔ پنجاب میں سیلاب بحالی پروگرام کے تحت 92% سروے مکمل ہو چکا۔ 5,21,000 متاثرہ فیملیز کی تفصیلات جمع کر لی گئیں۔ ڈی جی پی ڈی ایم اے کی زیر صدارت اجلاس میں بریفنگ۔ عرفان کاٹیا نے کہا کہ اب تک 1,02,000 سیلاب متاثرین کے بینک اکاؤنٹ کھولے جا چکے ہیں۔ 50,000 سے زائد متاثرین کو سیلاب بحالی کارڈ کیمپ سائٹس پر پہنچ چکے ہیں۔ 1 ارب سے زائد رقم سیلاب زدگان میں تقسیم ہو گئی۔ اجلاس میں دوسرے مرحلے کے لیے کیمپ سائٹس کے قیام کا جائزہ۔ سیلاب سے متاثرہ اضلاع کو آفت زدہ قرار دینے کا نوٹیفیکیشن جاری۔ لاہور دنیا کے آلودہ ترین شہروں میں سر فہرست۔ فضائی معیار انتہائی خراب، ایئر کوالٹی انڈیکس 404 ریکارڈ۔ فیصل آباد میں ایئر کوالٹی انڈیکس 500 سے بڑھ گیا۔ پنجاب حکومت کے اینٹی اسموگ اقدامات جاری۔ پی ڈی ایم اے کا آئندہ چند روز تک اسموگ میں اضافے کا الرٹ۔ طبی ماہرین کا شہریوں کو ماسک استعمال کرنے کا مشورہ۔ مضر صحت فضائی معیار کے اعتبار سے دلی کا دوسرا اور بیجنگ کا تیسرا نمبر۔ سینیٹر تاج حیدر برج یلو لائن بی آر ٹی کا قابل فخر حصہ ہے۔ سینئر وزیر سندھ شرجیل انعام میمن کہتے ہیں، محکمہ ٹرانسپورٹ نے سینیٹر تاج حیدر برج کو چیئرمین بلاول بھٹو کے ویژن کے تحت تیار کیا۔ پل پر پبلک ٹرانسپورٹ اور سائیکل سواروں کے لیے الگ الگ ٹریکس ہیں۔ یہ جدید، باہم مربوط اور ترقی یافتہ سندھ کی سمت عملی قدم ہے۔